अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है व्यूअर्स, ठीक ठाक हैं। आज कुछ छोटी छोटी बातें करनी है आपसे कि हम अपने ईमान को कैसे ताज़ा रख सकते हैं और हमें इसके लिए क्या करना चाहिए। और थोड़ा सा मैं माँ के मतलब भी बताऊंगा कि माँ की खिदमत करने से इंसान को क्या कुछ नहीं मिल जाता। तो ईमान की ताज़गी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे पीछे शैतान लगा रहता है हर वक्त, और वो चाहता है कि हम नेकी की तरफ ना जाएं, बदी की तरफ रहें। तो इससे बचने के लिए हमें जो हमारी जुमातुल मुबारक है, कल माशाल्लाह जुमा है, तो जुमातुल मुबारक का खुतबा लाजमी सुनना चाहिए हमें। इसके बाद कुछ मस्जिदों में ये तलीम भी होती है असर के बाद, तो कोशिश किया कीजिए कि असर के बाद कुछ वक्त निकाल के 10 मिनट के लिए वो होती है तलीम, बैठ जाता है बंदा, तो उससे दीन का हमें पता चलता है। जब दीन का हमें पता चलेगा तो हमारे अंदर ईमान ताज़ा होगा, हमारे ईमान में बरकत अल्लाह ताला की ज़ात फरमा देती है। तो ये कोशिश करना चाहिए कि हमें अपने अंदर ईमान को ताज़ा रखें, हमारे अंदर ईमान ताज़ा रहे। तो इस सिलसिले में आज का राइवेंड का इज्तिमा हो रहा है। अगर कोई भाई टाइम निकाल सके तो उधर ज़रूर जाना चाहिए 3 दिन के लिए। तो वहाँ पे जाके बयानात होते हैं, वहाँ पे 5 वक्त तो बंदा नमाज उधर बाजमात पढ़ेगा ही। तो बयान सुने, बयान अल्लाह की जो कलाम है ना, अल्लाह ताला की कलाम जो है, अल्लाह ताला के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुनते हैं, या उनके जो फरमानात हैं, जो सहाबा कराम ने उसके ऊपर जैसे अमल किया, ये चीज़ें जब हम सुनेंगे, इन महफ़िलों में बैठेंगे, तो हमारे अंदर अल्लाह सुब्हानो ताला की तरफ से बरकत नाज़िल हो जाएगी, हमारा ईमान ताज़ा रहेगा। तो जब हमारा ईमान ताज़ा होगा तो ज़ाहिर है हम अच्छे बन जाएंगे। हम कोशिश करेंगे कि अपने गुनाहों से बचें और अल्लाह ताला के लिए नेक अमाल करते रहें। तो कोशिश कीजिएगा, ये इज्तिमा आ रहा है राइवेंड का, तो इसमें अपनी शमूलियत ज़रूरी बनाएं, कोशिश कीजिएगा। बाकी जो अल्लाह ताला का हुक्म है होना तो वही होता है। ऐसे ही बंदा पता नहीं अल्लाह ताला को कौन सी नेकी पसंद आ जाए और बंदा बख्शा जाए। वो बहुत ज़्यादा गफूर और रहीम है। तो जब हम इन महफ़िलों में बैठेंगे, इधर फरिश्ते भी आते हैं, तो फरिश्ते आते हैं, फरिश्ते भी जब हम दुआ करते हैं वो भी आमीन कहते हैं, वो भी हमारे लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहते हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात बहुत गफूर और रहीम है। कोशिश करें कि ये जो दीन की महफ़िलें हैं इनमें बैठा उठा करें। सारा दिन हम ऑफिस में रहते हैं, कुछ वक्त निकाल के हमें ये दीन की खिदमत के लिए कुछ ना कुछ वक्त निकाल के इन महफ़िलों में ज़रूर बैठना चाहिए। इसी तरह मस्जिदों में भी जुमातुल मुबारक है, खुतबा है, वो सुने। ये असर की नमाज के बाद तलीम होती है, वो तलीम में बैठें, ताकि हमें पता चले कि ये इस्लाम हमारे पास किस तरह पहुंचा, इसके पीछे कितनी कुर्बानियाँ हैं, किन किन लोगों का हिस्सा है, किन किन लोगों ने इसमें अपनी जानें निसार की हैं, क्या क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। ये सारी चीज़ें सुनेंगे ना तो कसम से हमारा ईमान ताज़ा होगा, हमारे अंदर जज्बा पैदा होगा कि यार मैं भी कोशिश करूँगा आज के बाद, शायद हम तौबा ही कर लें, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे दे और हम तौबा कर लें। तो इन महफ़िलों में प्लीज़ बैठिएगा, कोशिश कीजिएगा राइवेंड के इज्तिमा में जाने के लिए भी, ताकि अल्लाह ताला जो हमारे अंदर कमियाँ हैं, जो सुस्ती है, गफलत है, वो दूर फरमा दे। तो दूसरा है अपनी माँ की खिदमत। माँ की खिदमत बहुत ज़रूरी है, वालदैन की खिदमत बहुत ज़रूरी है। इनकी खिदमत से ही अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से हमें सब कुछ नवाजा जाता है। ये दुआएं हैं ना, जैसे अल्लाह ताला ने फरमा दिया मूसा अब ध्यान से, तेरी माँ पीछे दुआ करने वाली नहीं है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा दुनिया से पर्दा फरमा गई, तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ऐ मूसा अब ध्यान से, तेरे पीछे दुआएं करने वाली तेरी माँ नहीं है। तो ये माँ का रुतबा बहुत इज़्ज़त वाला और अज़मत वाला है। इनकी खिदमत करें, इनकी खिदमत करके अपनी दुनिया भी बनाएं, आखरत भी बनाएं। ठीक है ना जी। यह ऐसे ही हज़रत अल्लाह ताला के सहाबी थे, अपना हमारे प्यारे महबूब के
حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اللہ کے پیارے محبوب نے فرما دیا حضرت عمر کو اور حضرت مولا علی علیہ السلام کو کہ ان سے دعا کروانا اپنے لیے۔ کیا تھا کہ وہ اپنی والدہ کی خدمت کرتے تھے، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا بڑا شوق تھا، لیکن والدہ کا حکم تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف رکھتے ہیں تو مل لو، اگر نہیں ہے تو واپس آ جانا۔ تو وہ اسی طرح جاتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہ ہو سکی ان کی، تو ماں کا حکم مانا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ درجہ دے دیا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولا علی علیہ السلام سے فرما دیا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اویس سے دعا لینا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ دیکھیں ماں کا یہ چھوٹا سا کہنا مانا انہوں نے، زیارت کا شوق بھی تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کیسا ان کو اپنی رحمتوں سے، روحانیات سے نوازا کہ وہ جو دعا کرتے تھے سیدھی عرش پہ جاتی تھی، سبحان اللہ۔ اور اسی طرح اور بھی کئی واقعات ہیں، تو ماں باپ کی خدمت کریں، ان کی خدمت سے ہمیں دنیا بھی ملے گی، ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے گی۔ باپ جو ہے یہ جنت کا دروازہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ماں کے قدموں میں جنت رکھ دی ہے، تو والدین کی خدمت کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، یہ نہ ہو کہ ان کو آپ ڈانٹتے رہیں یا ان کے ساتھ آپ اچھا سلوک نہ کریں، یہ سب کچھ ان کی برکت سے ہے۔ آج اگر ہم یہ ایسا کریں گے تو کل ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ جیسے ایک واقعہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ ایک شخص اس کا بیٹا لے کے جا رہا تھا، تو اس سے باپ نے پوچھا بیٹا مجھے کدھر لے کے جا رہے ہو؟ تو کہتا بابا ادھر سے تجھے نیچے پھینکوں گا۔ تو اس باپ نے کہا کہ بیٹا مجھے ادھر سے نہ پھینکنا، ادھر میں نے تیرے دادا کو پھینکا تھا، مجھے تھوڑا سا ہٹ کے پھینک دو۔ تو اس باپ کے دل میں اسی بات سے اللہ تعالیٰ نے خوف پیدا کر دیا کہ کل کو آج یہ اس نے میرے دادا کو پھینکا تھا، آج میں اس کو پھینکنے آیا ہوں، تو کل یہ میری اولاد جو ہے وہ مجھے بھی ادھر ہی پھینکے گی۔ تو ویسے تو قرآن مجید ہے، اس میں مفہوم ہے جس کا ترجمہ ہے ایسے ہی ہے کہ یہ اولاد، دولت، زن، زر، یہ سب کچھ فتنہ ہے۔ ٹھیک ہے نا جی، ان سے اب پیار تو کرتے ہیں بے شک، کوئی شک نہیں اس میں، لیکن یہ ہے فتنہ۔ تو اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کی خدمت کریں، اللہ تعالیٰ سے دنیا بھی مانگے، آخرت بھی مانگے۔ جب اللہ راضی ہو گیا تو ہمیں سب کچھ مل جانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت غفور و رحیم ہے، یہ بخش دیتی ہے جتنے بھی گناہ ہو۔ ایسے ایک واقعہ چھوٹا سا یاد آ گیا اسی حوالے سے کہ ایک شخص تھا، اس نے اپنے کندھوں پہ اپنے بیٹے کو اٹھایا ہوا تھا، تو وہ راستے سے گزر رہے تھے، تو ایک درخت آیا، بیٹے نے پوچھا بابا اس سے بڑی چیز بھی کوئی ہے؟ تو اس باپ نے کہا ہاں بیٹا ہے۔ تو بیٹا پوچھتا کیا ہے؟ اس کے باپ نے بتایا کہ یہ پہاڑ ہے۔ پھر اسی طرح پہاڑ ہے، کئی چیزیں ہیں، اس نے کہا اس سے بھی بڑا ہے، پھر زمین و آسمان کا تذکرہ بھی ہو گیا۔ تو بابا اس بچے نے اپنے باپ سے پوچھا کہ بابا اس سے بڑی چیز بھی کوئی ہے؟ تو اس باپ نے کہا ہاں بیٹا میرے گناہ۔ اچھا، اب بچہ ہے، بچوں کی آپ کو پتہ عادت ہوتی ہے، ضد ہوتی ہے، یا عادت کہہ لیں، آگے سے آگے سوال جواب کرتے رہتے ہیں۔ تو اس نے پھر پوچھا کہ بابا آپ کے گناہوں سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ تو اس باپ نے کہا کہ ہاں بیٹا میرے اللہ کی رحمت، میرے اللہ کی رحمت۔ تو وہ اتنی بات کہنے سے ہی بخشا گیا کہ اس کے اندر ایمان تھا کہ میرے گناہوں کے آگے اللہ کی رحمت کچھ بھی نہیں ہے، میرے گناہ تو کچھ بھی نہیں ہے اللہ کی رحمت کے آگے۔ تو اللہ جل جلالہ نے اس کو اس کے صدقے ہی بخش دیا کہ اس نے کہا کہ اللہ کی رحمت میرے گناہوں سے بھی بڑی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما دے، اور ہمیں ہماری زندگیوں میں ہی کوئی ایسا نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے جس سے ہم بھی اپنے گناہوں کی اللہ سے بخشش کروا سکیں، اور اللہ کریم ہم سے راضی ہو جائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔